पकड़ा दो किसी को, आप पकड़ा दो भाई, आप फ्रेम में आ रहे हो यार, फ्रेम आउट हो रहा है बिल्कुल यार। अस्सलाम वालेकुम, आपकी मौजूदगी का शुक्रिया। आज NA 245 का ज़िमनी इंतखाब है और मैं उसमें ताले के निशान पर, खुर्शीद भाई अपना माइक पकड़ लो यार, और मैं उसमें ताले के निशान पर आज़ाद उम्मीदवार की हैसियत से इंतखाब लड़ रहा हूं और ये पहली मर्तबा मैं आज़ाद हैसियत में इंतखाब लड़ रहा हूं। मेरा निशान ताला है। अच्छा, मैं बहुत दावे के साथ ये बात यहाँ रखूंगा कि ये इंतखाबात बहुत तारीखी अहमियत के हामिल होंगे। मैं बहुत दावे के साथ कह रहा हूँ क्योंकि इन इंतखाबात के जरिए से कराची की आइंदा की सियासत की सिमत का तयन होगा। अहलियान कराची बिलखुसूस और अहलियान पाकिस्तान और खास अहलियान NA 245 तमाम सियासी जमातों की नाअहली, नाकामी और सिर्फ एक दूसरे पर इल्जाम तराशी से तंग और बेजार है। किसी सियासी जमात गुज़िश्ता 4-5 साल का जायजा ले तो PTI की हुकूमत मरकज में रही, पीपल्स पार्टी की हुकूमत सूबे में रही और M2M की हुकूमत कराची और हैदराबाद की बल्दियात में रही, लेकिन तीनों ने सिर्फ अवाम को फुटबॉल बनाया, अपने वोटर्स का मजाक उड़ाया और उन्हें सिर्फ ये बताया कि ये रुकावट है फला पार्टी का, यानी सब ने एक दूसरे पर इल्जाम लगाया। असल मामला यह है कि इन सारी जमातों, चाहे पीपल्स पार्टी हो, M2M हो या PTI हो, इन सब में जो टोला काबिज है वो माफिया है, पैदागीर हैं, वो कब्जागीर हैं, लुटेरे हैं, फडेरे हैं, जिन्होंने और वोटर्स का सौदा किया, वोटों को बेचा है, लेकिन कराची को तबाह बर्बाद किया। हालिया बारिशें उसका मुंह बोलता सबूत है। कराची का अलमिया ये है कि जब बारिश होती है तो ऊपर से भी पानी आता है और नीचे से भी पानी आता है। भाई, गड़े जगह जगह पानी खड़ा है और आज भी इलेक्शन है, पोलिंग का दिन है, कई स्कूल के रास्ते में अभी भी पानी खड़ा है, वोटर्स स्कूल तक, पोलिंग स्टेशन तक नहीं पहुंच पा रहे। तो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान भी इस मामले में फेल हुआ है कि KMC, DMC और वाटर बोर्ड से कहकर कम से कम जहाँ जहाँ पानी खड़ा है, जहाँ जहाँ रास्ते कतई नाहमवार है, उनको ठीक करके वोटर्स को फैसिलिटेट करें। ये एक बड़ी रुकावट है। मैं ये कह रहा था कि ये इलेक्शन दरअसल इंशाअल्लाह NA 245 के अवाम और वोटर्स की तरफ से जो उनका गम गुस्सा है तमाम सियासी जमातों के खिलाफ इंशाअल्लाह ताला ताले पर मोहर लगाकर यहाँ के वोटर्स और अवाम इन तमाम सियासी जमातों का बिस्तरा गोल कर देंगे। इन तमाम सियासी जमातों को फारिग करेंगे जिन्होंने लोगों को सिर्फ झूठी तसल्लियां दी। 5 साल न PTI ने काम किया, न पीपल्स पार्टी ने, न M2M ने, और PMLN की जो अब तक की हुकूमत का और कारकर्दगी है वो भी आपके सामने है। तो इसका मतलब यह है कि इस इलेक्शन से कराची की सियासत की सिमत का तयन होगा और लोगों को ये रिस्पेक्ट मिली है, उन्हें
یہ ایک متبادل ملا ہے، ایک راستہ ملا ہے کہ جو پیپلز پارٹی سے ناراض ہے ان کے کارکنان اور ووٹر وہ بھی فاروق ستار بھائی کی طرف، جو ایم پی ایم سے پوری طرح سے بدزن اور متنفر ہے ان کی صرف اور صرف اقتدار اور اقتدار کی سیاست، وزارتیں مشاورتیں، دوستوں کو نوازنا، اپنے خانوادے کو نوازنا، اپنے شہیدوں کو نوازنا، گورنرشپ چاہیے، ایڈمنسٹریٹرشپ چاہیے، صرف اقتدار، کارکن کہاں جائے گا، شہداء کی فیملیز کہاں جائے گی، جیل کے اسیر کہاں جائیں گے، ان کا مسنگ پرسن کی فیملیز کہاں جائے گی، عوام ووٹر کہاں جائیں گے، کسی کو فکر نہیں ہے۔ یہ پالیٹکس ہے اقتدار کی، عوام کی نہیں ہے، ان کے مسائل کو حل کرنے کی سیاست نہیں ہے۔ میں آخری بات کروں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ اب نا امید ہو گئے تھے، مایوس ہو گئے تھے۔ اللہ کے فضل و کرم سے یہ 21 اگست NA 245 کے بائی الیکشن انہیں ایک امید کی کرن نظر آ رہا ہے، ان کے دلوں میں امنگ پیدا ہوئی ہے کہ ایک نیا سیاسی عمل، ایک نیا سیاسی سفر شروع ہو رہا ہے، اور شاید ایک نئی سیاسی جماعت جس میں 65% 35 سال سے کم عمر کے نوجوانوں کی اکثریت ہوگی، 65% کی اکثریت، باقی 35% میری عمر کے، مجھ سے چھوٹے، مجھ سے بڑے، سرپرستی کے لیے ہوں گے۔ نئی قیادت، نئی ٹیم، نئے چہرے اور نوجوان قیادت آئے۔ آج صرف 21 اگست کو ڈالا نہیں ہے، بلکہ انشاءاللہ میرے زیر سایہ، میرے ساتھیوں کی زیر سرپرستی 28 اگست کو جو بلدیاتی الیکشن ہو رہا ہے اس میں بھی تالے کے نشان پر یا لیپ ٹاپ کے نشان پر 75 پینل آزاد پاکستان پینل کے نام سے ہم نے میدان میں اتارے، اور یہ نوجوان قیادت ہے جس کو ہم آگے لا رہے ہیں۔ ان کے حوالے شہر کراچی میں نوجوانوں کے حوالے، بیٹیوں کے حوالے، بلدیاتی ادارے ان کے حوالے کرنے، صوبائی اور قومی ایوان ان کے حوالے کرنے۔ اب یہ سندھ کے شہروں کراچی اور حیدرآباد سے ہوا پورے سندھ میں جائے گا، پورے پاکستان میں، اور اگلے جنرل انتخابات قومی اور صوبائی کے انشاءاللہ پورے سندھ میں کم از کم انشاءاللہ پورے پاکستان میں نوجوانوں کی ایک اکثریت آزاد پینل سے یا جو سیاسی جماعت تشکیل پائی ہم بنائیں گے انشاءاللہ، جو سیاسی جماعت